पंजाब के मैदानी इलाके धुंध में गुम, हद निगाह कम, मनासिर धुंधला गए। लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे M2 मुकम्मल बंद कर दी गई। लाहौर सियालकोट मोटरवे पर भी गाड़ियों का दाखिला रोक दिया गया। M3 पर फैजपुर से समुंदरी तक नो एंट्री का बोर्ड लग गया। हाईवेज पर भी ड्राइवर्स को मोहतात रहने का मशवरा। दूसरी जानिब मुल्क के बालाई इलाकों में बर्फबारी का सिलसिला जारी। दहशतगर्द इसराइल गजा में दहशतगर्दी से बाज ना आया। मजीद 30 से जायद फजाई हमले, 41 अफराद जाम शहादत नोश कर गए। 35 जख्मी। इसराइली फजाई हमलों के बाद इंडोनेशिया अस्पताल मुकम्मल तौर पर गैर फाल। शुमाली गजा में कमाल-उत-ज़मान और बैत-ए-हुनून अस्पताल पहले ही बंद हो चुके हैं। गजा में शोहदा की तादाद 45,658 हो गई। 1,08,583 जख्मी। हमास ने कैद इसराइली खातून फौजी की वीडियो जारी कर दी। लैरी अल-बाग ने इसराइली वज़ीर आज़म को खरी खरी सुना दी। इसराइल में सैकड़ों अफराद का कैदियों की रिहाई के लिए मुजाहरा। हमास से मुज़ाकरात का मुतालबा। अमेरिका की भी गजा में दहशतगर्दी के लिए भरपूर सहूलतकारी। बाइडन इंतजामिया ने जाते जाते इसराइल को $8 अरब की फौजी इमदाद की मंजूरी दे दी। अमेरिका हथियारों की बड़ी खेप इसराइल के हवाले करेगा। हथियारों के पैकेज में मिसाइल, आर्टिलरी, गोले, प्रोजेक्टाइल और वॉरहेड्स शामिल हैं। बाइडन ने इसराइल को हथियारों की सप्लाई से आगाह कर दिया। शाम के मुज़ाफ़ाती इलाके में जहरीले मादों से भरी खुफिया लेबॉर्ट्री का इंकशाफ। अमरीकी मीडिया के मुताबिक जरमना में मौजूद लैब को कीमियाई हथियार बनाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। लैब से मिले नमूनों की जांच और दस्तावेज़ात का मुकम्मल मुआयना किया जाएगा। जनूबी कोरिया में साबिक सदर के वारंट गिरफ्तारी। तफ्तीशकारों का कायम मुकाम सदर से सदारती सिक्योरिटी सर्विस को वारंट की तामील करने का हुक्म देने का मुतालबा। जुमे को सिक्योरिटी सर्विस ने तफ्तीशकारों को यौनसिब को गिरफ्तार करने से रोक दिया था। पीटीआई के साथ पसे पर्दा कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। नबानी पीटीआई को बनी गाला भेजने की पेशकश की। सेनेटर इरफान सिद्दीकी का कहना है कि हुकूमत पीटीआई मुज़ाकरात 1 इंच भी आगे नहीं बढ़े। मुतालबात तहरीरी शक्ल में ना आए तो मुश्किलात हो सकती हैं। हुकूमत को कोई परेशानी नहीं, अपना अरसा इक़्तिदार पूरा करेगी। वफाकी वज़ीर अहसन इक़बाल ने कहा, मुआशी एजेंडे पर अमल पैरा हुकूमत की कोशिश है सियासी दर्जा हरारत ना बढ़े। खुलूस से नीयत से मुज़ाकरात कर रहे हैं मगर ताली दोनों हाथों से बजती है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए दुआगो हैं। बोले जो भी बात होगी सबके सामने होगी, पिछले दरवाजे से कुछ नहीं चलेगा। हमारा कोई मुतालबा गैर कानूनी या गैर आइनी नहीं। बानी पीटीआई समेत सियासी असीरान की रिहाई कानून के मुताबिक होगी। साहिबजादा हामिद रजा का कहना है, हुकूमत ने कहा था फैसला साजी का इख्तियार है, तभी हम मुज़ाकरात पर राजी हुए। लगता है आज भी हुकूमत के पास फैसला साजी का इख्तियार नहीं। सलमान अकरम राजा ने कहा, बानी पीटीआई रिहा होंगे तो गुफ्तगू आगे बढ़ाने का माहौल मिलेगा। मुतालबात तहरीरी तौर पर देने में कोई मसला नहीं। बिलावल भुट्टो को वज़ीर आज़म बनाना वक्त की ज़रूरत है। पीपल्स पार्टी के अलावा मसाइल का हल किसी के पास नहीं। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर कहते हैं, सदर आसिफ अली ज़रदारी मफाहमत के तहत सबको साथ लेकर चल रहे हैं। पीपल्स पार्टी ने हमेशा मुल्क के लिए कुर्बानियाँ दी हैं। यही वाहिद जमात है जो मुल्क को मसाइल से निकाल सकती है। जिला अस्पताल जो गालिबन इस मुल्क का सबसे बड़ा अस्पताल है, वो बगैर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के चल रहा है, इसलिए कि जो शख्स को निकाला कहते हैं वो डेपुटेशन पे है। भाई अगर मंडे को ये रिजॉल्व नहीं होता है तो मैं अपॉइंट करूंगा, कंटेम्प्ट मैं करूंगा, आप कहें मुझे आके सजा दे। जिना अस्पताल बगैर सरबराह के चल रहा है, मसला हल ना हुआ तो खुद तैनाती करके तौहीन अदालत कर लूंगा। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना है कि अदालत ने अस्पताल के सरबराह को इसलिए निकाला कि वो डेपुटेशन पर थे। 2 माह हो चुके हैं और केस चले ही जा रहा है। कल तक मसला हल ना हुआ तो वो खुद सरबराह मुकर्रर कर देंगे, चाहे तौहीन अदालत हो जाए। मजीद बोले, कराची के मसाइल उनके पैदा करदा नहीं लेकिन हल करना उनकी जिम्मेदारी है। इम्तिहानी नताइज में बहुत इश्यूज़ हैं, तलबा का नुकसान नहीं होने देंगे।
وزیر اعظم شہباز شریف میکرو اکنامک لیول پر معاشی ترقی کے لیے کوشاں، چھوٹے اور درمیانے درجے کے کاروبار کے فروغ سے متعلق اجلاس۔ شہباز شریف نے کہا اسمال اینڈ میڈیم لیول کے کاروبار ملک کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں۔ پاکستانی صنعتوں کو گلوبل سپلائی چین کا حصہ بنانے کے لیے سنجیدہ اقدامات اٹھانا ہوں گے۔ وزیر اعظم کی ایس ایم ایز کے لیے قرض کی فراہمی مزید آسان بنانے اور ترقی کے لیے صوبوں سے مل کر اقدامات کرنے کی ہدایت۔ پاکستان کو 40 ارب ڈالرز تک قرض ملنے کا امکان۔ ذرائع کے مطابق آئندہ 10 سال میں عالمی بینک 20 ارب ڈالر دے گا، باقی 20 ارب ڈالر عالمی بینک کے 2 ذیلی اداروں سے ملیں گے۔ پروگرام کا مقصد نظر انداز شعبوں کو بہتر بنانا ہے۔ رواں ماہ کے وسط میں ورلڈ بینک کے بورڈ آف ڈائریکٹرز سے قرض کی منظوری متوقع۔ قرض پروگرام کی منظوری کنٹری پارٹنرشپ 2025-35 کے تحت ہوگی۔ ایلون مسک اسپیس ایکس اور ٹیسلا کے بعد اب تعلیم میں سرمایہ کاری کرنے کو تیار۔ ریاست ٹیکساس میں ایڈسٹرا نامی اسکول باضابطہ طور پر رواں سال کھولا جائے گا۔ پہلے سال میں صرف 21 طالب علموں کو داخلہ ملے گا۔ مسک کا کہنا ہے کہ بچوں کو زندگی بھر کارآمد رہنے والی مہارتیں سکھائی جائیں گی۔ فنڈز کی کمی سے کینسر کے مریضوں کو ادویات کی فراہمی متاثر۔ وفاقی منصوبہ بندی کمیشن کے سفارش پر وزارت صحت نے وزارت خزانہ سے براہ راست فنڈنگ کی صلاح کر دی۔ پروگرام خبر کیا ہے نے معاملہ عوام کے سامنے رکھ دیا۔ لاہور میں پرائس کنٹرول مجسٹریٹ اور لائف سٹاک کے ویٹرنری ڈاکٹر کی لوٹ مار کا بھانڈا بھی پھوڑ دیا۔ مناوا میں گراں فروشی کے نام پر شہریوں کو کروڑوں کا جرمانہ، مگر خزانے میں صرف 500 یا 1000 روپے کی رقم جمع کرائی گئی۔ ملتان میں ڈسٹرکٹ اکاؤنٹ آفس اور محکمہ صوبائی ہائی وے کی 58 کروڑ روپے کی کرپشن کا انکشاف۔ سابق وزیر اعظم اور پیپلز پارٹی کے بانی ذوالفقار علی بھٹو کی آج 97ویں سالگرہ۔ پیپلز پارٹی کے زیر اہتمام آج ملک بھر میں تقریبات شیڈول۔ عوامی رہنما ذوالفقار علی بھٹو نے ملک کی تاریخ میں وہ کام کیے جو کوئی نہ کر پایا۔ سب سے بڑا کارنامہ قوم کو متفقہ آئین کا تحفہ دیا، شناختی کارڈ کا اجرا کیا، ووٹ کا حق دلوایا۔ اپنے پیغام میں چیئرمین پی پی بلاول بھٹو نے کہا ذوالفقار علی بھٹو جمہوریت کے لیے جد و جہد کی سب سے بڑی علامت ہیں۔ سیاسی طور پر مایوس عوام میں نئی روح پھونکی۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کا عرس، بھارت کا 400 پاکستانی زائرین کو ویزے دینے سے انکار۔ صرف 100 پاکستانی زائرین کو ویزے دیے گئے۔ ترجمان وزارت مذہبی امور کے مطابق عرس میں شرکت کے لیے 500 پاکستانی زائرین کا کوٹہ مقرر ہے۔ 100 زائرین آج واگا کے راستے اجمیر شریف روانہ ہوں گے۔ ویسٹ انڈیز کرکٹ ٹیم دورہ پاکستان کے لیے دبئی پہنچ گئی۔ ٹیم کل اسلام آباد پہنچے گی۔ 10 جنوری سے پاکستان شاہینز کے خلاف 3 روزہ پریکٹس میچ کھیلے گی۔ 2 ٹیسٹ میچز کی سیریز ملتان میں شیڈول ہے۔ سعودی عرب کے صحرا میں دھول اڑاتی گاڑیاں اور ڈرائیورز کی کمال مہارت۔ ڈاکار ریلی کے پہلے مرحلے میں جنوبی افریقہ کے ہینک لیٹگن نے کامیابی حاصل کر لی۔ 5 بار کے چیمپئن قطر کے ناصر العطیہ نے تیسری پوزیشن حاصل کی۔